नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून सदक़ल्लाहुल अज़ीम व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरान व अल्लमह। मेरे मोहतरम सामईन मुकर्रम, ये महफ़िल ख़त्म कुरान की महफ़िल है, बाबरकत महफ़िल है। दुनिया के जितने महाफ़िल हैं सबसे बेहतरीन और आला और अरफा महफ़िल ये ख़त्म कुरान की महफ़िल है। ये महफ़िल ऐसी है, इसके अंदर इस महफ़िल के अंदर बारान रहमत उतरती है और फ़रिश्तों का नुज़ूल होता है। और फ़रिश्तों का नुज़ूल ऐसे होता है कि एक दूसरे को आवाज़ देते हैं, फ़रिश्ते एक दूसरे को बुलाते हैं कि भाई आ जाओ इधर, यहाँ कुरान की महफ़िल सजी है, भाई इधर आ जाओ, ये कुरान की महफ़िल सजी हुई है। सारे फ़रिश्ते एक दूसरे को बुलाते हैं, हत्ता कि हदीस में आता है जिसका मफ़हूम है कि दुनिया से लेकर आसमान दुनिया तक एक कतार बन जाती है फ़रिश्तों की कि उस महफ़िल के अंदर सारे फ़रिश्ते बैठ जाते हैं उसमें उसकी बरकत को हासिल करने के लिए। और जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की, ये इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मैसेज पैगाम क्या है हमने पढ़ लिया। इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, क्या कहा अल्लाह पाक ने, अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं इसके अंदर? तो अल्लाह ताला का एक मैसेज है कि ईमान वाले कौन है? वो हैं जो जब कुरान मजीद की तिलावत की जाए या पढ़ें तो उनके दिल वजिलत क़ुलूबुहुम, उनके दिल पिघल जाते हैं। वजिलत क़ुलूबुहुम, उनके दिल पिघल जाते हैं। व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और जब उन पर तिलावत की जाती है तो उनका ईमान और बढ़ जाता है, उनका ईमान बढ़ जाता है और ये अपने रब पर भरोसा करते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है कि ये कुरान पाक ऐसी लारैब किताब है, इसका पढ़ना, इसका देखना और इसका छूना बाइसे बरकत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान क़द अफ़लह मन तज़क्का, अगर तुम दुनिया की कामयाबी चाहते हो तो अपना वतीरा बना लो, कुरान की तालीमात को अपना वतीरा ओढ़ना बिछोड़ना बना लो। अगर तुम कामयाब होना चाहते, दुनिया की ज़िंदगी चंद लहज़ा ज़िंदगी है, चंद सेकंड। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, अल्लाह ताला ने क्या कहा? ये दुनिया की ज़िंदगी एक धोखे का घर है, थोड़ी सी ज़िंदगी है, यहाँ से गुजर जाना है। असल ज़िंदगी आखिरत की। कामयाब होना चाहते हो तो आप अला नबी जी अलैहिस्सलाम की तालीमात से रोशनास होना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, कुरान पाक को समझना पड़ेगा। समझ कर जो आप देखते हैं जब अरबी लोग अरब में तिलावत करते हैं, तरावी पढ़ते हैं या नमाज पढ़ते हैं, कैसे उनकी हिचकियाँ बन जाती हैं, पढ़ नहीं सकते। वो नमाज पढ़ रहे होते वो ठहर जाते हैं, बच्चों की तरह रोना शुरू। वजह समझ आ रही होती है कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, समझ आ रही है। वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बी व नहा नफ्स अनिल हवा, और जिसने अपने ख्वाहिशात नफ्स को मारा और अपने रब से डर गया तो फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा, तो उसका ठिकाना जन्नत है। तो कामयाबी असल कामयाबी यही है कि दुनिया के अंदर रहते हम अल्लाह और उसके रसूल को मना लें। और ये बाबरकत महफिल है और बाइस बरकत, बाइस मुबारक वालिदैन हैं प्रोफेसर सजाद खटक साहब, जिन्होंने माशाअल्लाह अपनी ज़िंदगी अपनी आखिरत को बनाने के लिए इस अपने बेटे को हाफिज़ बनाया। और हाफिज़ के वालिदैन को अल्लाह ताला एक ऐसा ताज पहनाएगा, उलबिसा वालिदाहु ताज यौमल क़ियामा। आप अल्लाह नबी सल्लल्लाहु का फरमान है कि हाफिज़ के वालिदैन को अल्लाह ताला एक ऐसा ताज पहनाएंगे कि उसकी रोशनी सूरज की रोशनी से ज़्यादा होगी, उसकी रोशनी सूरज की रोशनी से भी ज़्यादा होगी। और इतना नहीं, और हाफिज़ कुरान को कहा जाएगा ठहर जा, ये जहन्नमियों की कतार ठहरी हुई है जिसकी तरफ तू इशारा। ये हाफिज़ का मैं आपको एजाज़ बता रहा हूँ। दुनिया के अंदर तो नहीं है हाफिज़ की, हाँ काबिल कदर लोग हैं जो इज्जत की निगाहों से देखते हैं, उलमाए कराम को, हुफ़ाज़ को, हाफिज़ को अच्छा समझते हैं, लेकिन बहुत कम हैं
جن کے دل کے اندر اس کی قدر ہوتی ہے, قدر و قیمت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کی اب قدر بتا رہے ہیں کہ حافظ کی قدر کیا ہے. تو نے میرے قرآن سے محبت کی, تو نے میرے قرآن کو سینے میں سمیٹا, آج ٹھہر میں تیری عزت کراتا ہوں, تیری عزت کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, جس کا مفہوم ہے کہ حافظ کو کہا جائے گا اشارہ کر جہنم کی طرف, جس کی طرف تو اشارہ کرے گا اس کو میں نکال کے اس پر میں جنت واجب کر دوں گا, اس کو میں جنت میں داخل کر دوں گا. تو دعا ہے اللہ رب العزت مجھے, آپ کو, سب کو قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. اچھا سجاد صاحب, آپ کی کیا فیلنگ ہے سر؟ ماشاء اللہ آپ کا بیٹا حافظ قرآن بن گیا. بہت شکریہ پروفیسر نوری صاحب. آج کی بابرکت محفل یوں لگتا ہے کہ فیوز و برکات کی محفل ہے سر. اور اشہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ وہ بابرکت راتیں ہیں, یہ طاق راتیں ہیں, یہ لیلۃ القدر کی راتیں ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک کو نزول فرمایا, اتارا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اتارا, غار حرا میں اتارا, اور فرمایا اقرا بسم ربک, پہلی آیت اتاری. تو اس کلام پاک کی بدولت میں سمجھتا ہوں کہ پروفیسر زاہد رسول خان صاحب نے یہ کلام پاک کے ساتھ محبت کا والہانہ اظہار کیا ہے, اور ہمیں اس مسجد شریف میں آنے کی یہ مطلب ہے کہ سہولت فراہم کی, تمام سہولتیں میسر ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, ان کے ترقیوں میں اضافہ کرے, اسٹاف کے اور طلباء و طالبات کو کامیابی عطا کرے, اور ہمارے بچوں کے لیے بھی دعا کروائیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیاب و کامران انسان بنائے, ایک اچھا انسان بنائے, اور ہر بچے کو حافظ بنائے. یہ حفظ سے جب سے اس نے حفظ کیا ہے گھر کی کایا پلٹ گئی ہے, اور گھر میں برکات ہیں, اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. میرا دوسرا بچہ بھی حافظ بن رہا ہے, 15واں سپارہ ہے, اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, وہ بھی حافظ جناب قاری احمد صاحب کے شاگرد میں ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. انہوں نے ہمارے بچے کو قرآن پاک کی تعلیم دی, اور گرامر بھی پڑھ رہے ہیں, اور ترجمے کے ساتھ بھی پڑھ رہے ہیں, اور ساتھ یہ 9ویں کلاس کا بھی امتحان دے گا. اور قاری امیر عمران صاحب ان کے استاد ہیں, APS میں داخل ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے. تمام حاضرین کا اور ناظرین کا شکریہ جو میرے بچے کی اس خوشی میں شامل ہیں, اس بابرکت محفل میں شامل ہیں. پروفیسر غوری صاحب آپ کا بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. بیٹا آپ کو بہت زیادہ مبارک ہو ماشاء اللہ. آپ کی کیا فکر ہے ماشاء اللہ؟ جی الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. مطلب ایک خواب ہوتا ہے نا حفظ کرنا, تو مطلب حافظ بن گئے. جی پروفیسر زید صاحب پلیز آپ اپنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مسجد آباد ہوئی, اس کا سہرا جو ہے سجاد خٹک صاحب کو جاتا ہے, اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کے بیٹے نے حفظ کیا اور یہاں تراویح کا اہتمام کیا اور قرآن پاک پڑھنے کی سعادت حاصل کی, اور ہمارے ہاسٹل کے کچھ بچے بھی شرکت کرتے رہے, اور اس طرح ہمارے ادارے کے لیے, ہاسٹل کے لیے, اسٹاف کے لیے, کالونی کے افراد کے لیے یہ باعث برکت ہے, اور اس کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ سجاد خٹک صاحب کو جاتا ہے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں سجاد خان صاحب کو کہ انہوں نے یہ سعادت حاصل کی اور ہمیں بھی ثواب حاصل کرنے کا موقع دیا. شکریہ جی. امین رضا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ سب سے پہلے حافظ صاحبان کو بہت بہت مبارکباد, ان کے اساتذہ کرام کو اور ان کے والدین کو. ماشاء اللہ سجاد صاحب بہت بڑا اعزاز ہے, جزاک اللہ. ہمارے لیے بھی بہت اعزاز کی بات ہے کہ ہم اس مبارک محفل میں ہم شریک ہوئے. اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو شاد و آباد رکھے. جزاک اللہ. بیٹھو. یار کو غار کو عدل کی آب کو جوش کی تاب کو گوہر نایاب کو ابن خطاب کو مال کو جان کو دست فیضان کو ابن عفان کو حضرت عثمان کو تیر تلوار کو فتح بردار کو عزم کرار کو ان کے گھر بار کو آنکھوں کے
हुसैन को यानी सैयदैन को उनके हसनैन को और करीमैन को सैयदा सादिका तैयबा ताहिरा आबिदा जागिदा हजरत फातिमा एक सौ खानदान को एक सना खान को नात की शान को यानी हसन को अस्सलाम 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 अस्सलाम. Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.